رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. رمضان المبارک کے آخری لمحات اسی حوالے سے کلام کو چند اشعار پیش کرتا ہوں. محبت کے ساتھ سماعت فرمائیں. دے ہر دے زامن پوسر
गुनागार उम्मती बैठरो से गुनागार उम्मती बैठरो से जद माशर दा मैदाने चला वैसी मार रमजाने अरमान अरमान अरमाने चला एक मर्तबा हुजूर की बारगाह में दुआ करते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।